ज्यादा हो गया, अपना हल्के को खुद नहीं किया। मैं एक साल में 5 दफा गया इसके हल्के में, 5 बार आपके हल्के में गया हूँ। आपके हल्के में हमने डिग्री चालू किया लड़कियों को, आपके 4 स्कूलों को अपग्रेड करके हमने हाई सेकेंडरी का दर्जा दिया। आपके वो नाले के डायवर्जन के लिए हमने 15 करोड़ रुपए दिया। आप आते नहीं, मैं मुझे क्या गिरा अस्पताल में हमने क्या किया, आप पूछे जाके। जिलों के अंदर तकसीम गलत किया, अपना मर्जी से तकसीम किया। और मैंने स्टेट कमेटी में उनको बुला के कहा भी था कि आप इस तकसीम को किसी फार्मूले पे जाए, या आबादी पे जाए, या अगर पसमंदगी देखते हैं तो भी से ज्यादा हमारे पास गुंजाइश नहीं। बजट आपको पता है कि हर मत में वो फिक्स हमारे साथ बजट है, और ब्लॉक में जो है इतना पैसे नहीं होते जो हम 4 महीने या 3 महीना इसको डीजल या पेट्रोल पे चलाने का। इंशाल्लाह हम इसको जिलों के अंदर अब दियामर में 2-3 पावर हाउस इंशाल्लाह हम दिसंबर के आखिरी जनवरी में सिस्टम में आएगा, और यहाँ के और सिकरदू में भी कोशिश करके जो काम डिले है उसको हम टेस्ट करेंगे, किया भी है, मजीद भी करेंगे। बाकी जो नलतर का पावर हाउस है, मैं 2-3 बार मैं गया, अमजद साहब भी मेरे पास आया। इससे पहले जो वज़ीर-ए-आला बैठे, कभी किसी ने नलतर के लिए सोचा भी था? आप हमें बताएं। कोई गया है उधर जाके, यार ये काम तो अगले 10 सालों से 15 सालों से इन्होंने टेंडर मुकाबला भी नहीं था, बगैर मुकाबले का लिया है, और करोड़ों रुपए इन्होंने बिल उठाने के बाद काम नहीं किया। हम अभी इनके ऊपर जो कानूनी हम कार्रवाई कर सकते हैं, वो कल इफेक्ट्स में कहा कि हम इसको मियाद देते हैं। सेक्रेटरी वाटर पावर मैंने कहा कि हम मजीद मियाद नहीं देते। इन्होंने जो टाइम हमने दिया था उस टाइम पे बार 3 बार टाइम भी दिया है, और इनको रिवाइज भी किया पिछले हुकूमतों ने। आप वो काम नहीं कर सकते तो फिर हम सोचेंगे कि हम किस तरह ये काम करेंगे। वो इंशाल्लाह कैबिनेट में लाके कोई फैसले पे हम आएंगे। इन्होंने यहाँ असेंबली के जो है सेक्रेटरी का इशू, मुझे कुछ दिन पहले आपने भी कहा और इसमाइल साहब ने भी कहा, मैंने सेक्रेटरी को कह के इसका समरी कैबिनेट के लिए मंगाया, और समरी आता है तो हम इसको रखते, ये कोई बड़ा इशू नहीं। और यहाँ पे पीटीआई के लड़कों का भी गिरफ्तारी का बात होता है। अगर मेरा बेटा है वो जाके इधर किसी पर फायर करते हैं तो वो माफ नहीं हो। इन्होंने जाके इस्लामाबाद में जाके सरकारी गाड़ियों के ऊपर पथराव किया है, उनके ऊपर जो है ऐसे हरकत किया है जिसकी वजह से होता है एक आदमी जंग के लिए जाता है तो दोनों तरफ से वो चीजें आना, इसमें गिला करने की जरूरत नहीं है। लेकिन मुझे अफसोस है उस दिन हफीजुर रहमान नहीं, अपना खालिद खुर्शीद कहते हैं कि मेरा भी नाम दिया, अमजद साहब का भी और हफीज का भी, इन्होंने रोड ब्लॉक करके हमें रोका। या किधर गया है, किसने रोड ब्लॉक किया? वो 83 तत्वों में हमेशा ब्लॉक होते हैं, उस ब्लॉक में आपकी कोई 10 गाड़ियां आ गया रोका तो हमें गिला करा, हम जिम्मेदार है। आपका कोई साइकिल मोटर में कोई था तो हमें बताए। लेकिन ये जो है वो मुफ्त का शोहरत लेना की कोशिश करते हैं, आप करें, हमें इतराज नहीं। ये मुफ्त का शोहरत हमें उस पर वो नहीं है, गिला नहीं है। बाकी यहाँ पे ये है कि मुलाजिमीन के हवाले से बात किया कि इनको तनख्वाह नहीं मिला, फिलहाल नहीं मिला। मनोहर साहब, आप सेक्रेटरी, आप खुद मिनिस्टर फाइनेंस थे, हमारे पास एजुकेशन के डिपार्टमेंट का इश्यूज थे बहुत सारे। हेल्थ का हमने सर्विस से टेक्चर कैबिनेट से पास भी किया था, लेकिन 2-3 साल आपने इनको कहा कि हमारे पास गुंजाइश नहीं है, 45 करोड़ रुपए बनता था, नहीं दिया।
اس کے علاوہ جو ہے وارڈن پاور کے جو ملازمین تھا ان کو رزق کی لوس آپ کو توفیق نہیں ہوا. اس طرح 10 اور ہے. میں کس طرح وہ ہم نے صرف اعلان نہیں کیا کر کے ان کو پیمنٹ کیا. آج اللہ کے فضل سے کوئی جو ہے اس وقت ہر دوسرے دن ہمارا جب مشترک حکومت تھا تو ہر دوسرے دن ادھر سی ایم کے دروازے میں دھرنا ہوتا تھا. آج کسی کا دھرنا آپ دیکھتے ہیں تو مجھے بتاؤ ضلع بھی کرے. باقی وہ کنٹینجنٹ ملازمین کی ایسا 2 مہینہ لیٹ بھی ہوتا ہے, 1 مہینہ کیونکہ سسٹم ایسا ہے. اس سٹاف کا صاحب میرے خیال میں تنخواہ کم ہے, یہ بتا رہے تھے آپ 25,000 فکس کوئی اماؤنٹ ہے کہہ رہے ہیں. تنخواہ ہم نے بڑھایا اور کسی کا 10 تھا, کسی کا 15 تھا, کسی ہاسپٹل سے والا اور اس کو 37,000 کیا ہے اور پیمنٹ بھی ہو رہا ہے. یہاں مولانا صاحب نے کہا کہ ایجوکیشن فیروں کا بات کیا ہے, یہ بڑا زبردست پروگرام ہے. اس پروگرام کا مقصد تھا کہ جس ضلعوں میں ایجوکیشن پور ایجوکیشن ہے یا پسماندہ علاقے ہے ان کو ٹھیک کرنے کے لیے یہ پروگرام تھا. انہوں نے اس کو ایک تو یہ ہے کہ ضلعوں کے اندر تقسیم غلط کیا, اپنا مرضی سے تقسیم کیا. اور میں نے اسٹیٹ کمیٹی میں ان کو بلا کے کہا بھی تھا کہ آپ اس تقسیم کو کسی فارمولے پہ جائے یا آبادی پہ جائے یا اگر پسماندگی دیکھتے ہیں تو بھی وہ فارمولہ طے کر کے اس پہ تقسیم کرے. لیکن انہوں نے بولے اس تقسیم کے بعد کچھ حلقوں کے اندر انہوں نے جا کے آن لائن اشتہار دیا ہے. اور اب جہاں وہاں پہ اگر ان کو نہیں چلتا ہے, آپ کا نیٹ نہیں چلتا ہے, سسٹم نہیں ہے, مخصوص لوگوں کو جا کے کیا کیا کہ اس نے ڈائریکٹر اور ٹی ڈی کو اعتماد میں لے کے مخصوص لوگوں کو کیا. مجھے کم از کم 500 لوگوں نے کہا کہ اس میں غلطی ہوا. کہیں پہ صحیح بھی ہوگا لیکن اکثر لوگوں نے کہا کہ یہاں پہ وہ میرٹ پہ نہیں ہوا. اس کے علاوہ میرا اپنا حلقہ 0 کیا تھا. میں اپنا حلقہ تو خیر کوئی وہ نہ چاہا لیکن پورا جی بھی میں کل میں نے کیبنٹ میں یہ بات ان کے ساتھ دوبارہ شیئر کیا کہ آپ اگر تمام حلقوں میں ہے میرا ایک حلقہ کا ہے تو مجھے کوئی طرح نہیں, دوبارہ میں واپس نہ. اگر یہ غلط ہے تو ہم دیکھتے ہیں کہ آپ بھی ہمیں کہتے ہیں کہ میرٹ نہیں ہوتی تو میرٹ ہم کس طرح کریں گے. جو چیزیں ہم سے ہمیں پتہ بھی نہیں ہوتے وہ جا کے آگے کراس ہوتے ہیں. تو یہ ضروری تھا, ہم نے کیا. اگر غلطی ہے تو آپ لوگ آ کے مجھے کہا کہ یہ غلط ہے, پھر میں اس پہ واپس بھی کروں گا. راجہ صاحب نے مجھے کہا کیا کہ ہمیں یہاں پہ اعلان کر کے کچھ نہیں دیا ہیلتھ میں, اور میرے خیال میں یہ 2 سال سے زیادہ ہو گیا. اپنا حلقے کو خود نہیں کیا. میں 1 سال میں 5 دفعہ گیا اس کے حلقے میں, 5 بار آپ کے حلقے میں گیا ہوں. آپ کے حلقے میں ہم نے ڈگری جاری دیا لڑکیوں کو, آپ کے 4 سکولوں کو اپ گریڈ کر کے ہم نے ہائی سیکنڈری کا درجہ دیا. آپ کے وہ نالے کے ڈائیورجن کے لیے ہم نے 15 کروڑ روپے دیا. آپ آتے نہیں, مجھے کیا گلا تھا اسپتال میں ہم نے کیا کیا, آپ پوچھے جا کے خود جاؤ اپنا حلقے میں مجھے گلا کرو. آپ میرا بڑا بھائی, میں آپ کا گلا لے لوں گا, ٹھیک ہے نا. تو اسپیکر صاحب یہ چیزیں مسائل ہمارے ہوں گے, ختم تو نہیں ہوتے, لیکن اپنے برسات میں اپنے وسائل کے ساتھ ہم انشاءاللہ گلگت بلتستان کے تمام ضلعوں میں کوئی تفریق نہیں ہوگا. کوئی ایسا چیز ہم کوشش کریں گے کہ جو پہلے ہوا اس کو کم کرنے کے